عبد الرحمان बोल के बताएं। जी सर, हो गई रिकॉर्डिंग शुरू हो गई? हाँ जी सर, शुरू हो गई। तो कल हमने फाइल के मुतालिक गुफ्तगू की थी, ठीक है, और उसमें उसके ज़िम्न में हमने इसमें फाइल के मुतालिक भी बताया था कि फाइल होता है एक टर्म है फाइल की और एक टर्म है इसमें फाइल की। क्या? एक टर्म है फाइल की और एक टर्म है आपके इसमें फाइल की। तो फाइल वाली जो टर्म है उसका ताल्लुक है सेंटेंस से, उसका ताल्लुक है तरकीब से। तरकीब में वाक़े होता है तो उसको फाइल कहते हैं। और फाइल किसको कहते हैं, तारीफ क्या है, उसको कल हमने पढ़ा था कि फाइल वो है कि जिसके जरिया कोई काम अंजाम पाए। जैसे तारल उसफूरो, गौरैया उड़ गया, तो गौरैया यहाँ पर आपका क्या है, गौरैया आपका फाइल है क्योंकि वो उड़ रहा है। इसी तरीके से हमने बताया था इसमें फाइल जो है वो भी एक टर्म है जो कि मुश्तक्कात में से आती है। मुश्तक्कात में जैसे बच्चों ने जिक्र किया, इसमें फाइल होता है, इसमें मफूल होता है, इसमें तफजील होता है, इसमें आला होता है, इसमें ज़र्फ होता है, इसमें मुबालगा होता है, ठीक है। इसी तरीके से उसमें सिफत मुशब्बह भी आ जाता है, मस्दर भी आ जाता है, ठीक है। ये होते हैं मुश्तक्कात से रिलेटेड चीजें जो शिबह फेल भी इनको कहा जाता है। तो इसमें फाइल एक टर्म है जिसका ताल्लुक तरकीब से बिल्कुल भी नहीं है। उसका ताल्लुक एक वर्ड के, एक लफ्ज के माना से है, उस लफ्ज की उसके साख्त से है, मतलब उसके जो स्टाइल है उससे है, जो उसका वजन है उससे ताल्लुक रखता है। जैसे अन्नासिरो, मिसाल के तौर पे यहां पर मैं लिख दूं अन्नासिरो, जो हम कल देख रहे थे अन्नासिरो, तो नासिरो जो है ये आपका इसमें फाइल है। क्यों? क्योंकि नासिर जो है मदद करने वाला, जिसको इसमें फाइल को आपका इंग्लिश के अंदर प्रेजेंट पार्टिसिपल का नाम दिया जाता है या एक्टिंग पार्टिसिपल का नाम दिया जाता है, ठीक है। फाइल को सब्जेक्ट कहा जाता है, उसका ताल्लुक सेंटेंस से है, उसका ताल्लुक तरकीब से है, जबकि नासिर को जो है आपका प्रेजेंट पार्टिसिपल कहा जाता है, उसका ताल्लुक बिल्कुल भी तरकीब से नहीं है, बल्कि वो एक वर्ड का जो वर्ड की जो सख्त है, उसकी जो बनावट है, उसमें जो माना पाया जाता है, ठीक है, उससे ताल्लुक रखता है। चुनांचे जो एक खास वजन पे मौजूद है, जैसे फाइलुन, इसमें फाइल खासी वजन पे आएगा, खासी वजन पे लाके खड़ा नहीं कर दे, लेकिन फाइल वो किसी भी वजन पे आ सकता है, वो कैसा भी हो सकता है, वो अंधा भी हो सकता है, वो काना भी हो सकता है, वो जामिद भी हो सकता है, वो मुश्तक भी हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है, समझ रहे। लेकिन इसमें फाइल का एक अपना खास वजन है, क्लासी में अलग वजन है, अलग अलग बाब, फिर जब मस्जिद में चले जाएंगे बाब फाल में अलग वजन होता है, बाब तफईल में, बाब इफ्तिआल में, बाब इंफिआल में, बाब इस्तिलाल में, बाब इस्तिआल में, तो एक अलग वजन होता है। हल मिन मुस्तगफिर, ये भी तो इसमें फाइल है। अल्लाह ने फरमाया, हदीस में आया कि जब आसमानी दुनिया का टाइम, जब एक या रात की आखिरी हिस्से का वक्त होता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान में उतर कर आता है और कहता है कि हल मिन मुस्तगफिरिन फाग़फिर लहू, कोई है जो मांगने वाला, यानी मगफिरत करने वाला। तो इस्तिग़फार बाब इस्तिफ़ाल से वो बन रहा है, इसमें फाइल क्या बन रहा है, इसमें फाइल बन रहा है। तो इसमें फाइल का एक अपना अलग वजन है, उसका ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ एक वर्ड से है, वर्ड की मीनिंग से है, वर्ड की बनावट से है, एक लफ्ज की, एक कलमे की उसकी साख्त से है, ठीक है, और उसका तरकीब से कोई ताल्लुक नहीं है। कल मैंने थोड़ा सा में भी कह सकते हैं कंफ्यूजिंग नहीं था, लेकिन हो सकता है कि बहुत सारों के लिए कंफ्यूजिंग हो। अब अन्नासिर, चाहे तरकीब में कुछ भी वाक़े हो, चाहे तरकीब में ना भी हो, तब भी वो आपका इसमें फाइल ही रहेगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मैं आपको पीछे से जोड़ना चाह रहा था, क्योंकि आज भी कहीं न कहीं हम मफूल को पढ़ने के बाद, मफूल बिही को पढ़ने के बाद इसमें मफूल के मुतालिक गुफ्तगू करेंगे। मफूल बिही भी इसको आपका इंग्लिश में ऑब्जेक्ट कहते हैं। मेरा यहां तो इतना स्पेस है नहीं, लिखने का दिल करता है मेरा, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, इसको आपका इंग्लिश में ऑब्जेक्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इंग्लिश में आपका, इसको ऑब्जेक्ट बोलते हैं। जबकि मफऊल बिही, जबकि इसमें मफऊल को इंग्लिश में पास्ट पार्टिसिपल बोलते हैं, लिख लेना, पास्ट पार्टिसिपल बोलते हैं, और वो वर्ब की थर्ड फॉर्म में आता है, ठीक है, बीटन, ठीक है, वो वर्ब थर्ड फॉर्म में आता है। चलिए अभी पहले हम मफऊल को अच्छे तरीके से समझे हैं, फिर उसके बाद उसको समझाने की कोशिश करेंगे। यहां पर आप मिसालों पे गौर करिए। शद्दत तिलमीजो अल हबला,
शद्दत तिलमीजो अलहबला, शागिर्द ने रस्सी को बांध दिया। शद्दा यशुद्दो माने बांधना, शद्दा यशुद्दो माने रबत यरबितो माने भी बांधना आता है, शद्दा यशुद्दो और अच्छे माने में यूज होता है बांधना। शागिर्द ने रस्सी को बांध दिया। तो जो शद्दा का जो काम करने वाला है, बांधने का जो काम करने वाला है, वो है शागिर्द, जिसकी वजह से वो हो गया फाइल, यानी हो गया सब्जेक्ट। ठीक है, लेकिन बांधा किसको जा रहा है, बांधा किसको जा रहा है, बांधने का काम किस पे हो रहा है, बांधने वाला है एक जिसको बांधा जा रहा है। दूसरी मिसाल से समझें, अकला अब्दुल अजीम अत्तामा, खाना ज्यादा खाता हूं, ठीक है। अकला अब्दुल अजीम अत्तामा, अब्दुल अजीम ने खाना खाया। तीन चीजें हैं, एक खाने का काम हो रहा है, वो है अकला, जिसको वर्ब कहेंगे, जिसको आपका क्या कहेंगे, वर्ब कहेंगे। क्या कहेंगे, आपका वर्ब कहेंगे। अकला, अकला माने खाना, अकला माने खाना, वर्ब कहेंगे उसको, क्योंकि खाने का काम हो रहा है। अब एक है, दूसरा है खाने वाला। वो कौन है खाने वाला, अब्दुल अजीम। वो कौन है, अब्दुल अजीम। ये हो गया फाइल। अब जिसको खाया जा रहा है, कुछ खाओगे ना, ऐसे कुछ भी, मतलब अगर कुछ खाने के लिए नहीं होगा तो क्या खाओगे, कुछ नहीं। तो गोया कि पता चला खाने के लिए कुछ होगा जिसको आप खाओगे। तो अकल अब्दुल अजीम अत्तामा, तो खाना जिसको खाया गया है, जिस पे खाने का अमल आया है, जिस पर खाने का काम हुआ है, वो क्या है, अत्तामा, जिसकी वजह से वो आपका क्या बनेगा, मफऊल बनेगा, वो ऑब्जेक्ट बनेगा। ठीक है, अब ये मत समझना कि हमें तो पता है। अगर देखो मैं पता होके बताने लगूं तो यही गलती शुरुआत की एक दो क्लास में हो गई थी हमसे। ठीक है, कि हमने समझा कि आप लोगों को आता है और फिर कुछ नहीं समझ में आया, ऊपर से क्लास चली गई। तो मैं ये मान के चल रहा हूं आपको नहीं पता है, इसलिए जो भी एक्सप्लेनेशन मैं दे सकता हूं एक नए बच्चे के लिए, उस तरीके की एक्सप्लेनेशन मैं आपके सामने दे रहा हूं। बाकी याद रखें, ये जामिया बीए अरबिक में दोनों साल एग्जाम में आ चुका है। इस बार भी आया था, इससे पहले वाले एग्जाम में भी आया था। ये पूछा गया था कि अरबी फुसहा में फेल की, फाइल की, मफूल की असल तरतीब क्या होती है। तो उन्होंने बताया वी, एस और ओ, वर्ब, सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट, फेल, फाइल, मफूल। ठीक है, और मैंने अभी इन्हीं 5-4 क्लास में 3-4 बार इसको बयान कर दिया है, तो इसको याद रखना। तो हब्ल क्या है, आपका मफूल बिही हुआ। फिर उसके बाद अब मैं इनके अबवाब पूछूंगा, तैयार कर लेना। मैं नाम लेके पूछूंगा इनके अबवाब क्या है, क्योंकि अबवाब भी काफी मसला है। हुरूफ असलिया लगातार सवाल पूछे जा रहे हैं, किसी भी एग्जाम में हुरूफ असलिया पूछे जा रहे हैं। इसी तरीके से अबवाब का होना बहुत जरूरी है, अबवाब का याद होना, अबवाब का पता होना बहुत जरूरी है। उस तरीके के सवाल मैं आपसे पूछता रहूंगा। तवतिल बिंतो अस्सौबा, तवतिल बिंतो अस्सौबा, यहां तो और कुछ भी निकल जाएगा। तवा, इसका नाम क्या है, यह भी एग्जाम में आज ही देखा था मैंने, एम अरबिक के एग्जाम में। तवतिल बिंतो अस्सौबा, तो तवा, तवतिल बिंतो, बेटी ने समेटिया। तवा यत्वी माने होता है समेटना, लपेटना, समेटना, लपेटना, समेटना। तवतिल बिंतो, लड़की ने, बेटी ने, लड़की ने लपेट दिया किसको, कपड़े को, लड़की ने लपेट दिया कपड़े को। ठीक है, ये हो गया। तो लपेटने वाली कौन है, लपेटने का काम हो रहा है, फेल, तवा। कौन लपेटने वाली, लड़की, फाइल। किसको लपेटा जा रहा है, अस्सौबा, कपड़े को, तो वो हो गया मफऊल बिही, मफऊल बिही। ठीक है, उसके बाद आप देखें, अकल ज़िबु अल खुरूफा, भेड़िया, भेड़िया चौपायों के रेवड़ को खा गया। अकल ज़िबु अल खरूफा, ठीक है, भेड़िया चौपायों के रेवड़ को खा गया। या मैं कहूंगा अकला माजिदुन, वो केलों की पूरी एक टोकरी खा गया। ठीक है, माजिद केलों की पूरी टोकरी खा गया। तो अकला ये खाने का काम हो रहा है। इसी तरीके से जेब आपका खाने वाला है, तो ये आपका फाइल बना। और इसी तरीके से जिसको खाया जा रहा है वो आपका चौपायों का, या इसी तरीके से बकरियों का एक रेवड़ है जिसको खाया गया है, तो ये आपका क्या बना, मफऊल बिही बना। ये क्या बना, आपका मफऊल बिही बना। उसके बाद देखें, यरबहु साबिकु जाइजतन, ठीक है, यरबहु साबिकु जाइजतन, रबाह। ठीक है, मैं पढ़ूंगा नहीं ताकि मैं आपसे बाप पूछ सकूं इसका बाप क्या है। तो यरबहु साबिकु जाइजतन, ये फेले मुजारे है, और फेले मुजारे ये माना है कि कमाता है, फायदा करता है। ठीक है, फायदा हासिल करता है। रबहा माने, यरबहु माने क्या होता है, फायदा हासिल करना। ठीक है, प्रॉफिट में आ जाना। यरबहु साबिकु, आगे बढ़ने वाला,
ٹھیک ہے، جو آگے بڑھنے والا ہے، سابق جو آگے بڑھنے والا ہے، جو آگے آگے چلنے والا ہے، جائزتن وہ کیا کماتا ہے، وہ ایک اوارڈ حاصل کرتا ہے، وہ ایک اوارڈ حاصل کرتا ہے۔ تو اوارڈ حاصل کرنا یہ ورب ہوا، سابق کوئی سابق حاصل کرنے والا ہے، اوارڈ کون حاصل کر رہا ہے، وہ سابق ہے جو کہ فاعل ہوا، اور جائزتن جو ہے وہ اس کو حاصل کیا جا رہا ہے، اوارڈ کو حاصل کیا جا رہا ہے، تو جائزتن آپ کا مفعول بھی ہوا۔ اور یاد رکھیں یہ مفعول بھی ہمیشہ منصوب ہوتا ہے، اگلے چیپٹر میں شاید انہوں نے اس کی بات کی ہے، مفعول بھی ہمیشہ مفعول ہوتا ہے۔ منصوبات 12 ہیں، مرفوعات 8 ہیں، مجرورات آپ کے 2 ہوتے ہیں، ٹوٹل کتنے ہوئے 8 10 اور 22، صرف انہی کا پورا کھیل ہے نحو کا، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اور جو بھی چیزیں آئیں گی ان کو ڈیٹیل میں ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ یسید الثعلب دجاجتن، لومڑی مرغی کا شکار کرتا ہے، لومڑی کرتی ہے، کرتا ہے، لومڑی مرغی کا شکار کرتا ہے، ٹھیک ہے، لومڑی مرغی کا شکار کرتا ہے، یہ ہو گیا۔ تو ثعلب یہ شکار کرنے والا ہے، کس کا شکار کیا جا رہا ہے، دجاجتن کا شکار کیا جا رہا ہے، یعنی مرغی کا شکار کیا جا رہا ہے۔ پھر اس کے بعد یبیع القصاب اللحم، یبیع مانے بیچنا، یبیع مانے بیچنا، القصاب مانے کسائی، القصاب مانے کسائی، اللحم مانے گوشت، قصاب گوشت بیچتا ہے، بیچنے کا کام ہو رہا ہے، وہ یبیع فعل ہو گیا، قصاب بیچنے والا وہ آپ کا فاعل ہو گیا، اللحم جس کو بیچا جا رہا ہے وہ آپ کا مفعول بھی ہو گیا، وہ آپ کا مفعول بھی ہو گیا۔ تو لحمہ آپ کا مفعول بھی ہے۔ اب ریڈی ہو جائیے تمام لوگ اپنے آنسرز دینے کے لیے، ٹھیک ہے، آنسرز دینے کے لیے۔ چلیے آصف شدہ یا شدو کا باب بتائیے جلدی سے، اوپر سے ہی پوچھ رہا ہوں میں بالکل۔ جی آصف شدہ یا شدو کا باب بتائیں، کہاں چلے گئے آپ، یہ میری آواز نہیں آ رہی ہے۔ آصف جلدی سے، عبد الرحمان، نصر ینصر، نصر ینصرو، توا، توا کا بتائیں گے آپ افشاں، توا کا بتائیے افشاں، توا، باب ضرب یضرب، ٹھیک، توا انہوں نے بولا ضربا یضربو۔ اکلا یاکلو کس باب سے ہے، کل تھوڑی سی غلطی ہو گئی تھی۔ احمد آپ بتاؤ جلدی سے، احمد ڈبل نام سے ہیں، احمد اکلا یاکلو کا باب، نصر ینصر، بالکل صحیح بات، آپ عائشہ ہو کیا احمد، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد عارف، عارف آپ یربحو کا بتاؤ، عارف، عبداللہ آپ بتا دو، عبداللہ مغل، یربحو کا، بشرا، کہاں کھو گئی یہ لوگ، ہاں کریکٹ کرے کوئی، احسان انصاری کریکٹ کریں یا بشرا آپ ہی کریکٹ کرو۔ ہاں سفیلا آپ کی آواز تو نہیں آئی، انشا آپ بتاؤ یہ کون سے باب سے ہے، یربحو، ہاں سمع یسمع، یہ تو پرانی ٹی وی کی طرح آواز آ رہی ہے آپ کی، آپ کی آواز پہنچی نہیں رہی، ٹھیک ہے۔ یسیدوں کا بتاؤ، یسیدوں کا باب بتاؤ آپ، دیکھیں جن کا نام نہیں لے رہا ہوں وہ نہیں بتائیں، احسان انصاری آپ بتاؤ یسیدوں کا، یسیدوں کا اعراب، اعراب پوچھ رہا ہوں یار، باب کی بات چل رہی ہے۔ صاد یا دال، چلے ٹھیک، فہیم مجید آپ سادہ بند کریں اپنا، آپ کا بہت بہت برا، فہیم مجید آپ بتاؤ یسیدوں کا باب کیا ہے، فہیم مجید، فہیم بھائی کہاں پہ ہیں آپ، فراج، فراج علی، فراج علی آپ بتاؤ جلدی سے، آپ پہلی بار آئے،
जरा यजरिबु। हाँ, सोनार्दी आप बताओ यबियो का इराब क्या है? यबियो का, यबियो का इराब पता है बताओ। ज़रबा यज़रुस। ज़रबा यज़रिबु। चलिए सुनिए, शद्दा यशुद्धो बाब नसरा, शद्दा यशुद्धो बाब नसरा, और इसको मुज़ाअफ भी कहेंगे, मुज़ाअफ भी कहेंगे, जो एक टर्म है आती है मुज़ाअफ, ठीक है, मुज़ाअफ कहेंगे क्योंकि डबल तशदीद के साथ, यानी एक फेल में 3 होते हैं तो उसमें डबल यूज हुआ है, जैसे मस्सा या मुस्सो, शद्दा या शुद्धो, ठीक है, दक्का या दुक्को, ठीक है, तो ये आपका मुज़ाअफ इसको बोलते हैं, आपने पढ़ा होगा। फिर उसके बाद तवायतवी बाबे ज़रबा से, तवायतवी बाबे ज़रबा से, और ये आपका हुरूफ अफ़आल मुतल्ला में से है। इसी तरीके से सिर्फ अफ़आल मुतल्ला में से नहीं है, बल्कि लफीफे मकरून में से भी है। किसमें है? लफीफे मकरून। लफीफे मकरून उसको बोलते हैं जहां पर हरफे इल्लत, 2 हरफे इल्लत बिल्कुल मिले हुए हों। देखें, 2 हरफे इल्लत पाए जा रहे थे और दोनों मिले हुए हैं। एक होता है कि जहां पर 2 हरफे इल्लत तो होते हैं इन 3 में से, लेकिन वो मिले हुए नहीं होते, तो उसको बोलते हैं लफीफे मफरूक। मफरूक का मतलब जुदा जुदा, लफीफे मफरूक, मफरूक का मतलब सेपरेटेड लफीफ, ठीक है, जुदा जुदा लफीफ, लफीफे मफरूक, जुदा जुदा। तो वो उसकी मिसाल आप देखें, जैसे वाआ, उसकी मिसाल क्या है? वाआ। तो यहां पर इसमें 2 हरफ इल्लत है, एक ये है, एक ये है, लेकिन ये मिले हुए नहीं है, जिसकी वजह से इनको क्या बोला? लफीफे मफरूक, जुदा जुदा। तो जुदा जुदा, ये सवाल आया था एमए के अरबिक में, अभी इसी बार सीयूटी में। आवाज आ रही है? वफा यफी, बिल्कुल मासूमा परवीन ने बताया कि वफा यफी भी है। फिर उसके बाद आपका हमने क्या बोला? लफीफे मकरून होता है। क्या होता है? लफीफे मकरून, जब 2 हरफे इल्लत बिल्कुल मिले हुए हो, उसकी मिसाल हमें यहां पर मिलती है तवा। 2 हरफे इल्लत और दोनों के दोनों मिले हुए हैं, दोनों के दोनों मिले हुए हैं, ठीक है। इसी तरीके से आप बहुत सारे आपको मिल जाएंगे जो बा या से बनते हैं, तवा यस्वी, सवा यस्वी, मतलब मैंने ऐसे ही बोल दिया, लेकिन ऐसे बहुत ज्यादा आपको मिल सकते हैं, ठीक है। तो तवा यस्वी बाबे ज़रबा से, अकला याकुलो बाबे नसरा से, रबिहा यरबहु, रबिहा यरबहु होता है, रबहा नहीं होता है शायद, ठीक है। रबिहा यरबहु ये आपके बाबे समिया से आता है। सुफैला ने भी शायद बताया था, उनकी आवाज गर्चे कट के आ रही थी, ठीक है। तो रबिहा यरबहु बाबे समिया से, यसीदु सालबो, सादा यसीदु बाबे ज़रबा से, सिंपल। यबीउ, बा यबीउ माने होता है आपका बेचना, बा यबीउ माने होता है आपका बेचना। आज मैं थोड़ा सा एक छोटा सा कंसेप्ट आपका क्लियर करना चाहूंगा, जो कि शायद मैं समझता हूं आप में से एक बड़ी तादाद को पता नहीं होगा। चलिए उसको देखते हैं। बताइए मुझे, 2 लफ्ज लिख रहा हूं मैं। पहला है इश्तरा। इश्तरा माने बोलें? खरीदना। बाई, बाई खरीदना। बाय खरीदना, क्या सर मतलब? बाई परचेस, परचेस बाई, बाई बॉट, बाय इंग्लिश सर, बी यू वाई सर। इंग्लिश बोल रहा हो। अच्छा अच्छा, अरे सही करके बोले, मुझे लग रहा है अरबी से निपटा रहे हैं आप। बा, वही बाय, ठीक है, बाय। फिर उसके बाद बाय, परचेस जो बा बाई, है, बा माने क्या है? बा माने इश्तरा माने खरीदना, बा माने बेचना। बेचना, खरीदना दो भी आता है। नहीं नहीं बोलो, ज्यादा नहीं बोलो, एक बंदा, ठीक है। मैं चलो अब्दुलरहमान को चेक करूंगा, ठीक है। अब्दुलरहमान, अरसद, फिर बंगाल में भी, बंगाल में कश्मीर में नेटवर्क प्रॉब्लम भी होती है। अब्दुलरहमान आप बोलना सिर्फ, ठीक है। इश्तरा माने क्या हुआ? इश्तरा मतलब खरीदना, बा माने खरीदना और बेचना, खरीदो फरोख्त दोनों में आ जाता नहीं, अभी जो मैं बोल रहा हूँ वो बताएं। बा माने, है। अच्छा, बेचना। बा माने बेचना, ठीक है। जी। यहां लिख दिया मैंने शरा। शरा माने
कीमत लगाना। अब कोई और बता दे। बुशरा आप बताओ, शरा माने। जी नादिया आप बता दें, अभी ज्वाइन हुए शायद आप। शरा माने क्या होता है? शरा माने हया हो तो हया बता दें। अरशद आप बताओ। जी खरीदना। शरा माने खरीदना असली हर्फ। अब मैंने बोला ये चारों लिखे हुए हैं, जो मुझे चारों के मीनिंग बता देगा चारों हैं क्या, उसको मैं 1 रुपया उसके अकाउंट में अभी ट्रांसफर करूंगा। बहुत बड़ा इनाम दे रहा हूं मैं, मुझे पता है कितना दिल पे मतलब पत्थर रख के मैं इतना बड़ा इनाम का अनाउंसमेंट कर रहा हूं। ठीक है, तो इश्तरा माने क्या है, बाआ माने क्या है, इब्ता माने क्या है, शरा माने क्या है? फिर से, इश्तरा माने क्या है, इब्ता माने क्या है, बाआ माने क्या है, शरा माने क्या है? सर तबीयत ठीक नहीं, लेफ्ट कर रहा हूँ, वीडियो मिल जाएगी ना? हाँ मिल जाएगी इंशाल्लाह, चले जाओ। ठीक है, अल्लाह ताला आपको शिफा अता फरमाए। बताओगे? आप जी कोई भी बताए, आप उसको 1 रुपया उसके अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा इंशाल्लाह। बताएं, चारों के मीनिंग्स बताओ। इश्तरा यश्तरी टू परचेज, टू बाय, बा यबीउ टू सेल, शरा टू सेल। ये वाला दिखाई नहीं दे रही। इब्ता, इब्ता कहाँ चले गए आप? हेलो, कोई और बोले जिनके में नेटवर्क अच्छा आ रहा है? अब्दुर्रहमान आप अब ट्राई कर लो। इब्ता नबरदार माने भी खरीदना। देख लिया क्या? नहीं सर, वो आपने ये डायग्राम बनाया तो इससे थोड़ा सा आइडिया लग गया कि ये इस जानिब है तो इसी के करीब करीब होगा। सही है। इश्तरा माने खरीदना, इब्ता माने भी खरीदना, बाआ माने बेचना, शरा माने भी बेचना। बस लिख लो, अपने दिमाग में लिख लो, अपने भेजे में लिख लो, अपनी कॉपी में लिख लो, अपने नोटबुक्स में लिख लो जहां लिखना है। ठीक है, मैं नहीं कह रहा कि एक भी बंदा नहीं होगा जिसको नहीं पता होगा, लेकिन एक मेजॉरिटी को ये पता नहीं होगा क्योंकि आप बिगिनर्स भी हो बहुत सारे। इश्तरा माने खरीदना, इब्ता माने खरीदना, यानी बाबे इफ्तिआल में जाके वो खरीदने के माने में ही आ जाएगा, लेकिन मस्त है। बा शरा ये दोनों के माना बेचने के ही होते हैं। शरा मिल जाएगा, अब आपको मिल जाएगा, इससे पहले भी आया होगा आपकी लाइफ में, लेकिन आपने गौर नहीं किया होगा। अब जाके गौर करना कि इसका मीनिंग हम क्या दे रहे हैं। ठीक है, चलिए इसको खत्म करते हैं। अब आज थोड़ी सी कुछ एग्जाम्पल मफूल भी की हैं, हम इससे पहले सिर्फ यहीं के एग्जाम्पल देखते थे ना, आगे की एग्जाम्पल नहीं देखते थे, लेकिन आप नीचे वाली एग्जाम्पल बात थोड़ा सा देख लेंगे। मफूल बिही क्या है? मफूल बिही वो है इस्मुन मंसूबुन वक़ा अलैहि फ़िअलुल फ़ाइल। मफूल बिही वो है, वो इसमें मंसूब है। देखिए मंसूब बिल्कुल पहले बता दिया भाई साहब, मंसूब होते हैं ये कौन होते हैं? मफूल बिही मंसूब होते हैं। और ये अकेला मफूल नहीं, बल्कि जिसके सामने भी मफूल लग जाए वो मंसूब ही होता है, चाहे मफूल बिही हो, चाहे मफूल फी हो, चाहे मफूल लहू हो, चाहे मफूल लिअजली हो, या मफूल लहू वही बोल दिया मैंने, मफूल मुतलक हो। ठीक है, मफाइल खमसा में से कुछ भी हो वो आपका क्या होगा? मंसूब ही होगा। तो जो 12 मंसूबात आते हैं उनमें से मफाइल खमसा को तो अलग कर दो। वक़ा तो मफूल बिही की तारीफ कर रहे हैं, वक़ा अलैहि फ़िअलुल फ़ाइल, फाइल जो करने वाले का काम वाक़े हुआ है जिस पर, मतलब मैं ज्यादा खाने वाला, तो मैं जो खाने वाला हूं, मेरे जो खाने का काम जिस पर हुआ है वो खाना, वो बेचारी रोटी, वो बेचारे चावल जिनको मैं निपटा गया। ठीक है, जिनको मैं निपटा गया, तो जो काम हुआ है खाने का वो किन पर हुआ? चावलों पर हुआ, खत्म हो गए बेचारे वो। किसी को पीट दो तो वो भी खत्म हो जाता है, कतला मकतूल, किसी को कत्ल कर दो तो वो भी निपट जाता है। ठीक है, तो जिस पर करने वाले का काम, फाइल का फेल वाक़े हुआ है, उसको मफूल बिही कहते हैं, मफूल बिही कहते हैं। और इसको इंग्लिश में आपका ऑब्जेक्ट का नाम दिया जाता है। किसका नाम दिया जाता है? ऑब्जेक्ट का नाम दिया जाता है। चलिए यहां पर देखें,
استخرج المفعول به من الجمل آتیہ، یہ تو یہ کہہ رہے ہیں مفعول به بتا دو ان جملے آنے والے جملوں میں. استخرج نکالو، استخرج مفعول به نکالو مفعول به کو استخرجا سے نیچے آنے والے جملوں میں سے. یہ تھوڑی سی کوشچن کی لینگویج ہے جو آپ کو ایگزام وغیرہ میں کام میں آ سکتی ہے. اب میں کیا کرتا ہوں، مزقا یمزقو کس باب سے ہے؟ جلدی بتانا، بہت جلدی کر دو. تفعیل. تفعیل. مزقا یمزقو تمزیق معنی کیا ہوتا ہے؟ تفعیل سے. مزق الغلام الورقا، بچے نے ایک پیج کو پھاڑ دیا. ٹھیک ہے، پھاڑ دیا. مزقہ معنی ہوتا ہے پھاڑنا، باب تفعیل سے پھاڑنا، پھاڑنا نہیں پھاڑنا. ٹھیک ہے. حلبت الفتاۃ البقرۃ، حلبت الفتاۃ البقرۃ، ایک بچی نے یا ایک دوشیزہ نے دودھ نکالا گائے کا، گائے کا دودھ نکالا. ٹھیک ہے، گائے کا دودھ نکالا. حلبا یا حلبو، ہاں یہ کون سے باب سے آئے گا؟ حلبا ضربہ یضربو سے. اگر یو جی سی والے ہوں تو انتراٹ بن شداد کے اس میں حلبہ کا آیا ہے نا، حلابہ، ہو سکتا ہے فیل یوز نہ ہوا ہو. ای قذر رعد النائمہ، بجلی کی کڑک نے، بجلی کی، ای قضا مانے جگانا، ای قضا بجلی کی کڑک نے جگا دیا سونے والے کو. اب میں نام لے رہا ہوں، نام لے رہا ہوں، ایسے بتانا کیونکہ پھر وہ جس کو پتا ہوتا ہے وہ بتاتا ہی رہتا ہے. نواب حسین آپ بتاؤ اے قضا کون سے باب سے ہے؟ نواب حسین آپ بتاؤ اے قضا کون سے باب سے ہے؟ اور جو نہیں بولے گا پھر اس کو تھپڑ لگے گا میرا. نواب حسین، ویسے مذاق کر رہا ہوں میں تو، اب آف لائن میں بھی پیٹنے کے حق میں نہیں ہوں، مطلب ٹیچنگ میں. ہاں اے قضا، انشاء آپ بتاؤ کون سے باب سے ہے؟ انشاء. صدام، باب فعال سے. بالکل صحیح بات ہے. آگے آیا ہوا ہے نائم. نائم، نائم کا وزن کیا ہے؟ کس وزن پہ ہے نائم؟ میں آپ سے نہیں پوچھ رہا، میں نام لے رہا ہوں. چلو یہ بتائیں گے. فراج آپ بتاؤ کس دنیا میں ہو فراج؟ جی آپ کا نام نہیں سمجھ. ہاں بتاؤ یہ نائم کس باب پہ ہے؟ نائم. نائم، نائم. ارے آپ کی آواز چلو آ رہی ہے. چلو شیخ آپ بتاؤ، علی شاہ. سر باب فتح سے. نہیں وزن پوچھ رہا ہوں میں، وزن کس وزن پہ ہے، سمجھے نا کوشچن کو. جی اس میں فائل کے وزن پر، یعنی فائل ان کے وزن پر ہے. ہاں فائل ان کے وزن پہ. باپ سے، باپ کون سا ہے؟ باپ آپ نے غلط بتایا. فتح یفتح. جی کس نے بولا؟ نادیہ. سمع یسمع سے ہے. ٹھیک ہے، سمع یسمع سے. ہم اس سے پہلے اس ورڈ پہ بات کر چکے ہیں، اس ورڈ پہ ہماری بات ہو چکی ہے انہی کلاسز میں، 4-5 کلاسز میں. عائشہ بیچاری جو نارتھ ایسٹ سے، ان کا جوائن ہی نہیں ہو پاتا ہے، پتہ نہیں جوائن ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے، کبھی جوائن ہی نہیں کر پاتی بچی. ٹھیک ہے، تو رما کس باب سے ہے؟ رما کوئی بھی بتائے، رما کس باب سے ہے؟ ضربا. صنعا. چلیں صنعا، صنعا کس باب سے ہے؟ فتحہ سے. ٹھیک ہے، صنعا فتحہ سے ہے، صنعا فتحہ سے ہے. رما ضربہ سے ہے. پھر اس کے بعد چلے میں اس کو یہیں پر چھوڑتا ہوں. کوئی کوشچن ہو تو بتا سکتے ہیں، ہم کلیلہ دمنہ کی طرف چلتے ہیں. ہاں تھوڑا سا میرے ذہن میں آ گیا، ہمیں اس میں مفعول کو بھی سمجھنا ہے. اس میں مفعول کیا ہے؟ اس میں مفعول بھی آپ کا مشتقات میں سے ہے. اس میں مفعول بھی آپ کا مشتقات میں سے ہے، جو کہ اس کے معنی سے پتہ چلتا ہے، اور اس کا ایک اپنا خاص وزن ہے ثلاثی میں، اور ثلاثی مجرد میں، اور ثلاثی مزید میں بھی اس کا ایک اپنا خاص وزن ہوتا ہے الگ الگ باب میں. ٹھیک ہے، جیسے اس کی مثال آپ دیکھیں گے یہاں پر، دیکھیں یہ آپ کا ہوا مظلوم. یہ مظلوم ہوا، کیا ہوا؟ مظلوم. یہ مظلوم ہوا. یہ مظلوم، یہ ورڈ جو ہے بس اس میں فاعل ہے.
کہیں پر بھی ہو، صرف آپ مظلوم بولو، مجھ سے کہو مظلوم اس ورڈ کو بتاؤ یہ کیا ہے، میں کہوں گا اس میں مفعول ہے، بس کسی ترکیب میں ڈال دو تو ترکیب میں جو ہوگا وہ میں بتا دوں گا، چلو یہ فاعل بن رہا ہے، یہ مفعول بن رہا ہے، یہ مبتدا بن رہا ہے، یہ خبر بن رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ مجرور بن رہا ہے، یہ بن رہا ہے، وہ بن رہا ہے، میں بتا دوں گا، لیکن آپ کہو گے اور کچھ بتاؤ کہ یہ ورڈ ہے کیا، اس ورڈ کی حقیقت کیا ہے، تو میں کہوں گا اس میں مفعول ہے، میں کیا کہوں گا اس میں مفعول ہے۔ چلے مثال کے ذریعے تھوڑا سا سمجھیے، مثال کے ذریعے سمجھیے، میں کہوں گا جاء المظلوم، جاء المظلوم، میرے پاس مظلوم آیا، جاء آنے کا کام کون کر رہا ہے، مظلوم کر رہا ہے، تو ترکیب کے حساب سے دیکھیں، ترکیب کو حساب سے، سینٹینس کے حساب سے دیکھیں تو یہ سبجیکٹ بن رہا ہے، ٹھیک ہے، سبجیکٹ بن رہا ہے، فاعل بن رہا ہے، کیوں، آنے کا کام مظلوم کر رہا ہے۔ لیکن اگر میں بات کروں، میں پوچھوں کہ مظلوم بتاؤ کیا ہے، ٹھیک ہے، مظلوم صرف ایک ورڈ جو ہے، ایز اے ورڈ، ایز اے کلمہ، یہ کیا ہے، تو یہ آپ کا مشتق ہے، اور مشتق میں سے اس میں مفعول ہے، مشتق میں سے اس میں مفعول ہے۔ تو اسی وجہ سے آپ کو یاد ہوگا جب پہلی بار میرے ذہن میں یہ بحث آئی تھی کہ اس میں فاعل کیا ہوتا ہے، فاعل کیا ہوتا ہے، اس میں مفعول کیا ہوتا ہے، مفعول بھی کیا ہوتا ہے، تب میں نے بولا تھا کہ کوئی اس میں فاعل، تھوڑا دھیان سے سننا، آرام سے سننا، روک کے سننا، کوئی اس میں فاعل وہ فاعل بھی بن سکتا ہے، مفعول بھی بن سکتا ہے، اس میں فاعل بھی بن سکتا ہے، مفعول بھی بن سکتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ کوئی اس میں مفعول، کوئی اس میں مفعول وہ فاعل بھی بن سکتا ہے، مفعول بھی بن سکتا ہے، جیسے اس میں مفعول یہ فاعل بن گیا، اب اسی کو میں آپ کا مفعول بھی بنا کے دکھا دیتا ہوں، آپ کا کیا بنا کے دکھا دیتا ہوں، مفعول بنا کے دکھا دیتا ہوں، رأیت المظلومہ، رأیت المظلومہ، ٹھیک ہے، تو رأیت تو میں نے مظلوم کو دیکھا، تو دیکھنے کا جو کام ہو رہا ہے وہ مظلوم پر ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے ترکیب میں یہ آپ کا مفعول بھی ہے، لیکن اگر اس کے اسٹرکچر کو دیکھا جائے، اس کے ڈھانچے کو دیکھا جائے، اس کلمے کے، اس ورڈ کے، تو یہ آپ کا اس میں مفعول ہے، کیونکہ ایک خاص وزن پہ ہے اور ایک خاص معنی دے رہا ہے، ایک خاص وزن پہ ہے اور ایک خاص معنی دے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ایک بات تھوڑی سی یاد ہونا چاہیے کہ کبھی کبھی صفت مشبہ کا جو شیگا ہے جو کہ فعیل کے وزن پہ آتا ہے، صفت مشبہ کے بھی کچھ وزن ہیں یا اوزان ہیں، ایک فعیل میں بھی ہے اس میں، تو فعیل بلکہ صفت مشبہ کے مجھے لگتا ہے کہ 10-12 اوزان ہیں، مجھے جہاں تک یاد ہے، میں نے آج سے پڑھا ہوگا 8-9 سال پہلے، ٹھیک ہے، تو فعیل کا جو وزن ہے، فعیل کا جو وزن ہے وہ کبھی کبھی مفعول، اس میں مفعول کے معنی میں آتا ہے، اس کے معنی میں آتا ہے، اس میں مفعول کے معنی میں آتا ہے۔ اس کی مثال کوئی دے گا مجھے کہ فعیل کا وزن جو ہے وہ اس میں مفعول کے معنی میں آتا ہے، کبھی کبھی بتائیں گے؟ قرآن سے کوئی دے دے تو مجھے مزہ ہی آ جائے گا، میں ڈھونڈ رہا ہوں، مجھے تو مل نہیں پا رہی، قرآن سے کوئی اگر مثال دے دے۔ کیسے خاموش ہیں، کیسی خاموشی چھائے ہوئی ہے، کہاں چلے گئے آپ لوگ؟ سر ابھی کریم، کریم، بالکل کریم، ہاں ہاں بالکل کریم، نہیں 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 نہیں، وہ اپنا صفت مشبہ اسی کے معنی میں ہے، قرآن سے دو گے تو مزہ آ جائے گا، مجھے مل نہیں پا رہا یار، ایکسٹرا بھی دے دو کوئی مسئلہ نہیں ہے، دیں تو، بولیں تو، آپ کی آواز نکلے تو اس چھوٹے سے پلیٹ فارم پہ، نہیں بالکل بھی نہیں۔ ثنا آپ بتاؤ، وسیم اکرم، سعید، مستفیض، مسفرہ، سلمان، سوال ابھی تک سر نہیں بولے آپ؟ سوال اچھا دوبارہ اچھا، اس کا مطلب پہلے سے ہی نہیں سمجھ میں آیا ہوگا، ہم اس میں مفعول کی بات کر رہے تھے، اس میں مفعول کی بات کر رہے تھے، پھر میں نے تھوڑی سی بات کو تھوڑا سا آگے لے گیا، وہ یہ بتایا کہ صفت مشبہہ کا ایک صیغہ آتا ہے فاعل کے وزن پہ، فاعل کے وزن پہ، جیسے کریم ہم نے دیکھا وہ سخی انسان، فاعل کا وزن صفت مشبہہ ہے، جمیل خوبصورت انسان صفت مشبہہ ہے، ٹھیک ہے، عفیف پاک دامن صفت مشبہہ ہے، عفیف مانے عفیفہ، عفیف پاک دامن، یہ صفت مشبہہ ہے، یا کریمہ، جمیلہ، یہ نام بھی آتے ہیں۔ تو میں نے بولا کہ کبھی کبھی صفت مشبہہ کا جو وزن ہے، صیغہ ہے یا وزن ہے فعیل، یہ فعیل کبھی مفعول، اس میں مفعول کے معنی میں آتا ہے، یہ فعیل کبھی اس میں مفعول کے معنی میں آتا ہے، اس کی مجھے ایک ایگزامپل دے دو، ایک ایگزامپل دے دو بس ایک، باقی اپنی بات ختم ہو جائے گی، قرآن سے دے دو کوئی، عبد الرحمان آپ ہی دے دو نا، مجھے تو ملنا نہیں چاہ رہا ہے۔
जी इंशा आप दो, और मैंने काफी नाम लिए थे अभी, सोनार दी, सलमान आप कभी नहीं बोलते हो, मुमताज, ये मुमताज पहले बंदे हैं जिन्होंने ग्रामर का कोर्स पहले ही दिन ज्वाइन कर लिया था 1 महीना पहले। थैंक यू सो मच। मुमताज आप बोलो। मुमताज, अरे भाई मेरी आवाज नहीं पहुंच रही क्या? हाँ हाँ आरिफ आप बताएं। सर आप ही बता जी सर आवाज आ रही है लेकिन सर ये मालूम नहीं है। घबराए हुए हैं? अच्छा बस ये बता दो यार, ये कतीलुन है, कतीलुन, कतीलुन, कतीलुन किस माने में है ये? हाँ हाँ कतील भी आता है, फिर फतील भी आता है, फतील। करीम भी आता है सर। करीम मुकरम के माने में क्या, कैसे आ जाएगा? करोमा से शरीफ, करोमा से करीम, जिसका मतलब नेवर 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 नहीं है, वो नहीं है सर ये कतीलुन फाइलुन के वजन पर है ना? हाँ फाइलुन के वजन पे है। तो कतीलुन जो है ना, ये आपका मकतूल के माने में है, यानी इसमें मफूल के माने में। किसके माने में है? कतील जो है ये आपका इसमें मफूल के माने में है। और यहाँ पर जो फतील भी मैंने लिख दिया, फतील जो बटा हुआ, जिससे बोलते हैं बटा हुआ, कोई रस्सी बटी हुई, कुछ होता है बटा हुआ, तो फतील जो है मफतूल के माने में है। तो कतील मकतूल के माने में, फतील मफतूल के माने में। कोई क्वेश्चन हो तो बताएं जल्दी से, बाकी फिर चलते हैं हम सर अपनी पसंद। सर खफीफ खफीफ नहीं। एक बात याद रखो, ये जो करीम भी बोला या खफीफ भी बोला, इनके माना क्या हो रहे हैं? फेल लाजिम है ये, खफा या खिफो माने हल्का होना, हल्का करना नहीं, ठीक है। इन्होंने बोला करुमा यकरुमो, सखी होना, सखी करना नहीं। तो जो लाजिम से मफूल भी ही कहां बन जाएगा, या इसमें मफूल कहां बनेगा? लाजिम से, ट्रांजिटिव वर्ड से कहां बनेगा? ट्रांजिटिव वर्ब से। ये खफा हल्का होना, जमील खूबसूरत होना, जमला, ठीक है। फिर उसके बाद आपका करुमा यकरुमो, तो मफूल इसमें मफूल नहीं बनता है आपका ये ट्रांजिटिव और लाजिम वर्ड से। फेले लाजिम, फेले मुतअद्दी पता है ना भाई साहब? तो फेले लाजिम से नहीं बनता इसमें मफूल, ठीक है। तो इस पे गौर करना, मुझे अच्छा लग रहा है आप गौर करोगे, लेकिन अब गौर करना जो मैंने सिखाया। करीम क्यों नहीं? लाजिम, करुमा होना, ठीक है, कि कर थोड़ी रहा है उसको, वो तो है करीम, सखी है, कदम बात, खफीफ हल्का है, करा नहीं गया। कतील मारा गया है किसी के जरिया, मफतूल बटा गया है किसी के जरिया, तो इसमें मफूल जो बनेगा। सईद जी बोले। मतलब सर इस हिसाब से बस समी अलीम ये सारे मतलब इसम फाइल के माना में, सिफत मुशब्बह इसम फाइल के माने में। हाँ वो दोनों माने में होते हैं, वो बात मैंने नहीं की, ठीक है। और सिफत आप मुशब्बहा जो इसमें फाइल के माने में भी आ जाता है, इसमें मफूल के माने में भी आता है। हाँ सर, आप इस मफूल की बात कर रहे हैं अभी? हाँ बिल्कुल, अभी हम सिर्फ इसमें मफूल की बात कर रहे हैं, और वो कभी कभी सिर्फ अपने माने में भी होता है, कभी कभी नहीं बल्कि मोस्टली वो अपने माने में भी होता है, ठीक है। चलें, ठीक है सर। तो अब मैं कलीला जुमला शुरू कर रहा हूँ, ठीक है। सर ये जो आपने बताया था बा यबीउ, फिर इससे आपने इब्ता कर दिया था, तो ये इसका माना सेम है? रुक जाए, मुझे कलीला जुमला खोल लेने दें तो मैं बता देता हूँ। कोई और बता दे, समझ में आ गया होगा मुझे लगता है। वैसे किसने सवाल किया? ये आवाज पहली बार सुन रहा हूँ मैं। जैसे बा यबीउ बताया था आपने, इससे इब्ता कर दिया था, और इश्तरा जो इब्तियाल में था उसको शरा पहले लाजिम से था वो जरूरत। हाँ सवाल आपका सिर्फ ये है कि माना बताऊं या कुछ और सवाल है? मेरा कहने का मतलब ये है कि ये शरा जो पहले फिर लाजिम है, इसको आपने फिर इख्तियार में लेके चले गए, तो माना तो सेम ही रहा या चेंज हो गया? ये माना आपने ये बताया, जैसे बा है तो इसका माना बेचना है, और इश्तरा इसका माना भी यही रहेगा, बेचना। ये इत्ता का माना बेचना रहेगा। आप अभी कुछ बोल रहे थे, बा फेले लाजिम ऐसा कुछ बोला था आपने? जी सर जी। किसने बताया बा फेले लाजिम है? फेले मुझे लाजिम मुजर्रद है ये कह रहा।
اچھا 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 ٹھیک ہے، میں معنی بتا رہا ہوں. یہ ہم کو سادہ پیج بھی مل گیا ہے تھوڑا سا. تو یہاں پر میں نے لکھا تھا اشترا، اور یہاں پر ہم ہو گئے ابتاع، یہ ہو گیا شرا، یہ ہو گیا باع. جو دونوں افتعال میں ہیں وہ خریدنے کے معنی میں ہے رائٹ سائڈ میں. اشترا کے معنی میں بھی خریدنا، ابتاع کے معنی بھی خریدنا افتعال میں جا کے. لیکن وہ اپنی اصل پہ یعنی ثلاثی مجرد میں جب ہوں گے شرا اور باع، تو ان دونوں کے معنی ہی بیچنے کے ہوں گے. شرا معنی بھی بیچنا، باع معنی بھی بیچنا. ٹھیک ہے، شرا معنی بھی بیچنا، باع معنی بھی بیچنا. لیکن باب افتعال میں اشترا معنی خریدنا اور ابتاع معنی خریدنا. ٹھیک ہے، اشترا معنی خریدنا اور ابتاع معنی خریدنا. ٹھیک ہے، اشترا معنی خریدنا اور ابتاع معنی خریدنا. کلیئر ہو گیا بچے؟ جی سر. سلمان پہلی بار بولے ہیں. سر شرح کو ایک بار سینٹینس میں یوز کر دیجیے. قرآن میں ہے یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ، کیسے ہے؟ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. ہاں تو وہ شرع یشری مانے بیچنا آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، جو اپنے نفس کو بیچ دیتے ہیں ابتغاء مرضات اللہ، اللہ کی خوشنودی کے لیے. باع یبیع بیچنا، اشترا ابتاع مانے خریدنا. ٹھیک ہے، آئی سمجھ میں بات؟ ٹھیک ہے، میں نے بولا نا کہ آپ کے پاس آئی ہوں گی مثالیں، لیکن آپ نے کبھی غور نہیں کیا ہوگا اس پہ کہ یہ کیا کیا چل رہا ہے یہ. لیکن اب غور کر لو گے انشاءاللہ، اب پتہ چلے گا آپ کو یہ ہو کیا رہا. تو جو ثلاثی مجرد ہے یعنی باع شرع، اس کے معنی بیچنا، ابتاع اور اشترا معنی خریدنا. ٹھیک ہے، ہاں تو اب ہم چلتے ہیں اپنے بہنا کے پاس. وہ کون ہے؟ کلیلہ دمنہ. ٹھیک ہے، ہاں چلیں اس کو پڑھیں. انشاء آپ پڑھو گے، انشاء. ثم سے میں بھی لگا دوں گا، آپ پہلے میک اوپن کریے. انشاء سلمان آپ پڑھو. جی سلمان یہاں سے پڑھو، جی یہاں سے پڑھیں، نشان لگا ہوا. کیا ہوا سلمان؟ یار ٹائم کی بچت کیا کرو، ٹھیک ہے، نہیں کیا کرو ایسا. عائشہ آپ پڑھو بیٹا، اگر آپ کا نیٹ ورک اچھا ہو. عائشہ، یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، احمد سے لڑکی کی آواز کیوں آ رہی ہے؟ یہ کون ہے مجھے بتائیے گا آپ واٹس ایپ پہ. لیکن ابھی بتاؤ، پڑھو. احمد آپ پڑھو. احمد. ثم إن بني التاجر اتعظوا وأخذوا بأمر أبيهم وانطلق كبيرهم متوجها بتجارة له إلى أرض يقال لها مسور، فأتى في طريقه على مكان شديد الوحل ومعه عجلة يجرها ثوغان يدعى أحدهما شطربة والآخر مندبة، فوحل شطربة في ذلك الوحل، فلم يزل الرجل وأعوانه حتى أخرجوه بعدما بلغ الجهد وأشرف على الهلكة، وخلف التاجر عنده رجلا وأمره أن يقوم عليه، فإن رآه قد أبل وصلح لحقه به، فلما كان من غد ذلك اليوم برم الأجير بمكانه وترك الثور ولحق ابن التاجر فأخبره أنه قد مات.
وإن الشطربة انتعش بعدما थैंक यू. अब नाम बता दे, इतना अच्छा पढ़ा है तो. एक गलती हुई है शायद, एक दो गलती हुई है. तौहीदा है? जी नहीं, नाज. नाजिक? नाज. नाज तो कहाँ से ज्वाइन किया आपने? मुझे नहीं पता कहाँ से ज्वाइन किया. तो आपके साथ में कोई बता रहा था आपको, लुकमा दे रहा था थोड़ा छोटा छोटा? हाँ, चलिए कोई और पढ़े. माशाल्लाह मैंने अरे खुला हुआ है माइक खुला हुआ है. सना आप पढ़ो. ثم إن بني التاجر تأذوا وأخذوا بأمر أبيهم وانطلق كبيرهم متوجها بتجارة له إلى أرض يقال لها مسور فأتى في طريقه على مكان شديد الوحل ومعه أجلة يجرها ثوران يدعى أحدهما شطربة والآخر نندبة فوحل شطربة في ذلك الوحل فلم يزل الرجل وعوانه حتى أخرجه بعدما بلغ الجهد ما بلغ الجهد وأشرف على الحلقة وخلف التاجر عنده رجلا وأمره أن يقوم عليه فإن راها. ठीक. अच्छा पढ़ा माशाल्लाह. नसीरुद्दीन आप पढ़ो. नसीरुद्दीन देखो, ये क्या याद रखो, जिन लोगों को नहीं पढ़ना आता ना वो लोग ज्यादा आगे आया करें. मैंने कहा था हाथ निकालना, अपना हाथ बढ़ाना. और आपको शायद आज इंपॉर्टेंट समझ में ना आए. जो लोग यहाँ टिक के रहेंगे ना, एक क्लास का भी आपको फायदा होगा अगर मेरी एक क्लास भी ज्वाइन करोगे इंशाल्लाह एग्जाम में. क्योंकि क्वेश्चंस को अभी मैं PYQs को ज्यादा देखने लगा हूँ हर एग्जाम के, तब समझ में आ रहा है आप पूछा क्या जा रहा है. ठीक है. फिर पहली बात तो मैं एग्जाम के लिए, ठीक है, हम बात करते हैं हर दिन, लेकिन हमारा मकसद क्या है कि आपकी सलाहियत को बढ़ाना. ठीक है आरिफ आप पढ़ें. जी हाँ पढ़ें, हाथ उठा दिया, आप पढ़ नहीं रहे. आयशा आप पढ़ो बेटा. आयशा. सॉरी सर, ये फोन अनम्यूट नहीं हो रहा था, अब हो गया. जी. ثم إن بني تاجرت عزوا وأخذوه بأمر أبيهم وانطلق كبيرهم متوجها بتجارة له إلى الأرض يقال لها مسور فأتى في طريقته على مكان شديد الوحل ومعه أجلة يجرها ثوران يدعى أحدهما شطربة والآخر نندبة فوهلش تربة في ذلك الوحل فلم يزل الرجل وأعوانه حتى أخرجوه بعدما بلغ الجهد وأشرف على الحلقة. मुसद्दिक रहमान आप पढ़ो. थैंक यू सो मच मुसद्दिक रहमान. आवाज तेज करें थोड़ी सी. हेलो अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. पढ़ें.
ثم بني التاجر اتبعوا وآخرة بأمور أبيه فانطلق كثيرهم متوجهة بالتجارة له إلى الأرض يقال له مسور فأتى في طريقه على المكان شديد وحله معه عجلة وعجلة يجرها ثوران يدعو أحدهم أن تضربه آخرة نندبته. देखो एक ये बात याद रखो, मैं कहूँगा इसके लिए चाहे आप दोबारा से वीडियो देखना जिनकी जो गलतियां हो रही हैं, फिर उसके बाद मैं कैसे सही कर रहा हूँ या सही क्या है, हमसे क्या गलती हुई थी, फिर उसके बाद मैं पूरी डिटेल में एक्सप्लेनेशन देता हूँ, आपको पता है, ठीक है। तो इसके लिए चाहे रिकॉर्डेड देखना हो, दोबारा तो देख लेना कि मैंने क्या पढ़ा था, फिर सही क्या है और सही क्यों है। अब मैंने पढ़ा था, अभी अगर आप इस लेवल पे हो कि आपको पता ही नहीं है कि मैं क्यों क्या पढ़ रहा हूं, तो बहुत नीचा लेवल है आपका, किसी का भी। अगर इस लेवल पे हो कि क्यों पढ़ रहे हो, मतलब क्या पढ़ रहे हो, जो पढ़ रहे हो वो क्यों पढ़ रहे हो ये पता नहीं है, ऐसे माना कुछ बच्चों से गलती हो सकती है, 1-2 गलती 3 गलती, कुछ अभी समझ में नहीं आया, ऐसा हर किसी के साथ होगा, मेरे साथ भी होगा, ऐसा नहीं है, ठीक है, सबके साथ होगा। लेकिन अभी अगर आप उस लेवल पे हो कि जो पढ़ रहे हो पता नहीं है क्यों पढ़ रहे हो, तब आप बहुत नीचे लेवल पे हो, ठीक है, कोई भी है। तो उसके लिए मैंने क्या बताया, जिससे भी जो भी गलतियां भी होती हैं जिनसे इबारत पढ़ने में, वो पहले देखें उन्होंने पढ़ा क्या था, ठीक है, या पढ़ के भी आ सकते हैं। अब इंशाल्लाह तरतीब बार चलेंगे, पढ़ के आ सकते हो आप। इसको मैंने ग्रुप में भी बच्चों ने शेयर किया था, टेलीग्राम पे भी मेरे मौजूद है, जो ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है वहां पे मौजूद है ये किताब, ठीक है। तो आप एराब पढ़ के आए, फिर उसके बाद देखें हमसे क्या गलती हो रही है, और इसी को मुताला करना बोलते हैं। आप अपने क्लास में पढ़ते हैं, मदरसे में पढ़ते हैं, बीए में पढ़ते हैं, एमए में पढ़ते हैं, पीएचडी में करते हैं, मुताला करके जाओ जो पढ़ाया जाएगा कल, ताकि अच्छे से ज्यादा समझ में आ जाए। चलें, मैं 2 बंदों से और पढ़वाऊंगा और उसके बाद चलेंगे। नसीरुद्दीन गाजी आप पढ़ें, नसीरुद्दीन गाजी। सुम्मा इन बना ताजिरु इत्ताजु व अखाजु बिल अम्रि अबीहिम व इन तलका कबीरिहिम मुतवज्जिहन बिल्तिजारति लहू इलल अर्दि युक़ालु लहा मस्ऊरुन फ़आति फ़ी तरीक़िही अलल मकानि शदीदिल उहदी वमआही अजलतन यजिर्रुहा सौरानु युदअउ अहदहुमा शत्रबती वआखरु नंदबती فوحيل الشطربات في ذلك الأحل فلم يزال الرجل وأوانه حتى أخرجوه بعدما بلغ الجهد وأصرفوا على الحلاقة وخلف التاجر عنده. इंशा आप पढ़ो, लास्ट हैं आप, इंशा भट्ट जी। इंशा कुछ लोग कसम खा के आते हैं, बोलना नहीं है, ठीक है। चलें, बुशरा हामिद आप पढ़ें, बाकी अहमद मुझे मैसेज कर देना आप हो कौन, क्यों, क्या हो रहा है। हाँ, बुशरा आप पढ़ो बच्चे। हेलो। ثم إن بني التاجر اتعظوا وأخذوا بأمر أبيهم وانطلق كبيرهم متوجها بتجارة له إلى أرض يقال لها مثور فأتى في طريقه على مكان شديد الوحل ومعه أجلة يجرها ثوران يدعى أحدهما شطربة والآخر نندبة فوحل شطربة في ذلك الوحل فلم يزل الرجل وأعوانه حتى أخرجوه بعدما بلغ الجهد وأشرف على الحلقة وخلف التاجر عنده رجلا وأمره أن يقوم عليه فإن رآه
قد أبل والصلح لحقه به فلما كان من غد ذلك اليوم برم الأجير بمكانه. ٹھیک، شکرن جزیلا، جزاکم اللہ خیر وحسن الجزا، تمام کا شکریہ. تو یہاں پر دیکھیں ثم انا، ان بھی پڑھا بعض لوگوں نے، ابھی بشرا نہیں پڑھا. ثم انا پھر انا بنی تاجری، بنی یہ بن پہ غلط کر رہے ہو، کوئی فعل سمجھ رہا ہے اسے بنا سمجھ رہا ہے کوئی، کیا فعل پہ ان چلو ان مان لو تو فعل تو بن جائے گا، لیکن انا ہے یہ. ثم انا بنی، ہم پڑھ رہے تھے کل بھی بنی تھا ہمارے پاس، بنیہ تھا میرے بیٹے یعنی تاجر کے بیٹے. پھر اس کے بعد تاجر کے بیٹے اصل کیا ہے بنینا، لیکن نون تو گر جائے گا جب مضاف بنے گا. ثم انا بنی التاجری. ٹھیک ہے، مجھے ایک بات بتاؤ، یہ بنی جو ہے کس حالت میں ہے، مرفوع، منصوب یا مجرور؟ نادیہ آپ ہی اگر آپ ہوں تو آپ بتائیے. منصوب. ٹھیک ہے، یہ آپ کا کیا ہوگا، یہ آپ کا منصوب کی حالت میں ہے. کیوں؟ کیونکہ انا کا اسم بن رہا ہے. ثم ان بنی تاجری، پھر تاجر کے بیٹے اتعاذو، انہوں نے نصیحت حاصل کری. اتعاذا مانے نصیحت حاصل کرنا. اتعاذا کیا ہے یہ؟ اتعاذا یہ کس باب سے ہے؟ افتعال، باب افتعال سے. بہت مہنگی تعویل ہے اس کی، مطلب کیا بولتے ہیں، تعویل بولتے ہیں نا، وہ جو بدلتے ہیں کیا بولتے ہیں اس کو، تصریف، تعلیل. تعلیل. ٹھیک ہے، تعلیل کا نام دیا جاتا ہے. تعلیل کے معنی تو غلط، مطلب معنی تو کچھ اور ہے تعلیل کے، لیکن تعلیل بولتے ہیں. تو اس کی تعلیل بڑی بھینکر ہے، دیکھ لیجیے گا اگر کسی کو تھوڑا علم کا شوق ہو تو دیکھ سکتے ہیں. اتعاذو اس طرح کا ہوتا ہے، اتخاذ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو بچے پکڑ ہی نہیں پاتے ہیں. یہ مجھ سے پہلے والے ایگزام میں آیا تھا کہ اتخاذ جو ہے اس کی اصل کیا ہے، الحروف الاصلیہ کیا ہیں، یا وہ دوسرے انداز میں آیا تھا کہ ترتیب سے لگائیے، جیسے لغت میں پائے جاتے ہیں ترتیب سے لگائیے. کوشچن دیکھیں گے، سب طریقے کے کوشچن آپ کو ملیں گے. اتعاذو انہوں نے نصیحت حاصل کری، واخذو اور انہوں نے پکڑ لیا، بامر ابیہم اپنے باپ کے حکم کو پکڑ لیا، اپنے باپ کے حکم کو پکڑ لیا، لے لیا کہ ہم باپ جو کہیں گے باپ کی مانیں گے. واخذو بامر ابیہم، اخذ به مانے کسی چیز کو پکڑنا، اخذ به مانے اخذ کس باب سے ہے؟ نصر ناخذ یاخذ، باب نصر ینصر سے. اخذوا بامر ابیہم انہوں نے اپنے باپ کے، اور جو ہے جس میں حمزہ ہوتا ہے نا اس کو بولتے ہیں محموز. پھر اس کے بعد محموز الفا ہوتا ہے، محموز العین ہوتا ہے، محموز اللام ہوتا ہے. یہ آپ کو پتا ہے. یہ محموز کیا ہے؟ محموز محموز الفا ہے. بامر ابیہم وانطلق کبیرہم، کوئی کہہ رہا انطلق، تو یہاں پر جب واو سے ملا کے پڑھ رہے ہیں چونکہ وہ الف قطعی نہیں ہے تو وانطلق پڑھیں گے. کیا پڑھیں گے؟ وانطلق. انطلق ینطلق مانے چلنا ہوتا ہے، انطلق ینطلق مانے چلنا ہوتا ہے. وانطلق کبیرہم اور ان کا بڑا والا مانے بڑا بیٹا چلا گیا، ان بیٹوں میں سے بڑا چلا گیا. کہاں چلا گیا؟ متوجہن رخ ٹھیک ہے، رخ کرتے ہوئے، بتجارت رخ کرتے ہوئے. کہاں چلا گیا؟ متوجہن رخ کرتے ہوئے. توجہ الی مانے کسی چیز کی طرف رخ کرنا، تو توجہ جو آئے گا وہ الی کے ساتھ آئے گا. توجہ الی مانے تو وہ رخ کرتے ہوئے چلا گیا، اپنا چہرہ اپنا رخ کرتے ہوئے چلا گیا. ارزن ایک زمین کی طرف. کہاں چلا گیا؟ ایک زمین کی طرف. ایک چلا گیا ایک زمین کی طرف. کس کے ساتھ؟ بتجارت لہو اپنی کسی تجارت کے ساتھ، اپنی کسی تجارت کے ساتھ. بتجارت لہو اپنی کسی تجارت کے ساتھ. لہو کی ضمیر کہاں لوٹ رہی ہے؟ لہو کی ضمیر کہاں لوٹ رہی ہے؟ بڑے بیٹے کی طرف. بڑے بیٹے کی طرف. ٹھیک ہے، کبیر کی طرف لوٹ رہی ہے، کبیر کی طرف لوٹ رہی ہے. ٹھیک ہے، کبیر کی طرف لوٹ رہی ہے. کس کی طرف لوٹ رہی ہے؟ کبیر کی طرف لوٹ رہی ہے. اب یہ بتاؤ بتجارت لہو ایسا کیوں بتایا؟ معنی دینا چاہ رہے ہیں یہ یہی کہ بتجارت ہی اپنی تجارت کو. یہ بتجارت ہی کیوں نہیں کہا؟ تجارت لہو کیوں کہا؟ کوئی بھائی صاحب بتا دیں گے؟ دیکھو وہی کہہ رہا ہوں، مجھے بہت سارے کنسیپٹ دینے کے لیے بہت کچھ پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے، ایک لائن کافی ہوتی ہے. چھوٹی چھوٹی چیزیں نکلیں گی، میں چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو بتاتا ہوں. بتجارت لہو ہے، معنی وہی ہے کہ اپنی تجارت، اور میں نے ترجمے میں ایکسپلین کیا تھا اپنی کسی تجارت. اس کو بتجارت ہی بھی تو بول سکتے تھے کہ بتجارت ہی اپنی تجارت کے ساتھ. ایسا کیوں کیا؟ پتہ نہیں سر. بلاغت کے لیے.
बलागत का ऐसा कुछ नहीं है, बलागत बड़ी चीज है थोड़ी सी, लेकिन एक कंसेप्ट है अपने यहाँ का ही, मतलब अपनी नौ का ही एक कंसेप्ट है, वहां से पता चल जाएगा। जिन्होंने अभी बोला उनकी आवाज मुझे आई नहीं है, शायद हदीकुल हक बोल रहे थे, कौन बोल रहे थे? बुशरा आप बताओ। मुफस्सिल है सर, इसलिए अलग करके। जी नहीं नहीं, बितिजारत ही पढ़ तो रहा हूं मैं, नहीं पढ़ा जाएगा क्या बितिजारत ही? जरूर पढ़ा बुशरा आप जाएगा। बताओ, बुशरा आप बताओ, अहमद आप बताओ, आप पे उंगली थोड़ी सी, अहमद आप बताओ, अहमद, नाज, नाज बताया ना अपना नाम, बोले बच्चे। बी तिजारती का मतलब होता है अपनी तिजारत के साथ, अब बी तिजारतिन लहू का मतलब होता है अपनी तिजारत के लिए जाना। कहना क्या चाहते हो? फिर इडियट देगा है ना। क्या कहना चाहते हो? पता नहीं है सर। अच्छा अच्छा, वैसे कौन है आप, मुझे बताएं तो प्लीज। बुशरा आप बताओ। बुशरा आप बताओ, कोई और बताए बस, सब फाइनल। सना बताओ, किसी ने दिमाग लगाया? अफसा आप बताओ। मैं सोच रहा हूँ सर इसकी स्पेशली उसके खुद के लिए बोला है इसलिए लहू। स्पेशली कुछ तो आ रहा है आपकी तरफ से। ताकीद, ताकीद सर, ताकीद। नगमा आप बताओ, नगमा आप बताओ। नगमा है सर सेंटेंस नगमा। को एम्फेटिक बनाने के लिए। अच्छा अच्छा, चलिए बन गया। अरे कुछ नहीं है, ठीक है, कुछ नहीं है इसमें। ये बितिजारत लही मतलब जो है अपनी किसी तिजारत, और ऐसा यूज होता है, मतलब मैं बताना चाह रहा हूं कि जो इजाफत का माना देना चाह रहे हैं तो कभी इजाफत डायरेक्ट भी कर लेंगे जैसे बितिजारती ही, और कभी बितिजारतिन लहू करेंगे। देखो फर्क क्या होगा, तिजारतिन लही, तिजारतिन लही, तिजारतुन लहू, ये तिजारतुन क्या है, ये नकरा है, और तिजारती ही कर दिया मैंने तो नकरा, ये तिजारत क्या बन जाएगा, ये खास बन जाएगा, मारिफा बन जाएगा। तो तिजारत मतलब अगर मैं बोल रहा हूं बितिजारतिन लहू, मैं उसका कोई तिजारत, तिजारत नकरा है बिल्कुल अब, लेकिन बितिजारत ही आप इसको खास कर दोगे कहीं ना कहीं, ठीक है। तिजारतिन लहू में बिल्कुल नकरा बना दिया आपने कि पता ही नहीं भाई, जो भी उसकी होगी करता होगा, लेकिन बितिजारत ही कह के आप समझ रहे हो कि तकरीबन सामने वाला जिसको बात बता रहे हो उसको मालूम है कौन सी तिजारत ये करता है, और ये मारिफा में पहुंच जाएगा। समझ में आई बात? इसके अलावा और कुछ नहीं है। जी सर। जी हाँ, तो ऐसा वाला समझना, ये बहुत यूज होता है बितिजारतिन लहू करके। हालांकि जो अभी पत्नी कौन ये कोई साहब बोल रहे थे कि ज़मीर मुनफसिल लाना जरूरी था, क्या ज़मीर मुनफसिल लाना यहाँ जरूरी था? नहीं ना? नहीं सर। हाँ, कोई जरूरी नहीं था भाई साहब, बस ये नकरा बनाने के लिए उसको लाया गया। अर्ज़िन युकालु लहा। अब भाई साहब हमें ये बता दो मुतवज्जहन ये कौन सी हालत में है और क्यों है? मुतवज्जिहन, बुशरा आप बताओगे? अलीशा आप बताओगे? दोनों दोनों मिलके बता दो या फिर? सर ये इसमें फाइल है जी, ये इसमें मफ़इल की फाइल हो वजन गया। पर। मैं पूछ रहा हूँ तरकीब, तरकीब में क्या है, और मैंने वो पूछा था, मैंने पूछा था कि किस हालत में है और क्यों है, ये पूछा था मैंने। इसमें फाइल का कोई बात ही नहीं थी यहाँ पे। नसीमा सर खातून आप बताओ, आप नहीं नसब बोले। जी बोलो अलीशा। हालत नसबी में है ये। क्यों है? सर हाल बन रहा है। हाँ, हाल बन रहा है। ये इस हाल में कि वो रुख कर रहा था, ये हाल बन रहा है। ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे,
اور میں آپ کو بتا ہی دیتا ہوں کون سا کوشچن پوچھا گیا تھا. انہوں نے بتایا تھا کیا پوچھا تھا کہ اذا بلغ الفتام لنا صبی تخر له الجبابر ساجدین. ساجدینہ کس حالت میں ہے؟ تو ساجدینہ یہ منصوب ہے اور حالت حال میں ہے, یہ حال ہے, ٹھیک ہے, ایسا پوچھا گیا تھا ایم اے عربک میں. تو الا ارض یقال له, جی ایم انٹرنس میں پوچھا گیا تھا. ابھی سیوٹی جو ہوا تھا, این ٹی اے سیوٹی سب ٹھیک ہے. ارے ہاں زیادہ ایکسائٹیڈ نہ ہو جایا کریں, آپ کو تو پتا ہی ہے, ٹھیک ہے. تو الا ارض یقال لها مسور, الا ارض یقال لها مسور, ایک ایسی زمین کی طرف جس کو کہا جاتا تھا مسورو. مسورن میں بالکل شیور نہیں ہوں کہ اس کو مسورن کہیں گے یا مسور کہیں گے, ایسا مان لو کہ مسورو بھی کہہ سکتے ہیں, مسورو. لیکن آپ مجھے وجہ بتاؤ, اگر میں اس کو مسورو پڑھ رہا ہوں بغیر تنوین کے تو کیوں پڑھ رہا ہوں؟ یقال لها مسورو, تنوین نہیں پڑھ رہا میں, تو اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے, ہاں غیر منصرف کی وجہ سے نہیں پڑھ رہا. ہاں غیر منصرف, اور غیر منصرف کیوں؟ کیونکہ عالم ہے, نام تو ہے ہی, اور ساتھ میں یہ آپ کا کہ اجمی نام ہوگا, کوئی اجمی نام ہے نا. دو وجہ ہیں, دو وجہ, اجما اور عالم. کون سی دو وجہ؟ اجما اور عالم, ایسا کر کے. لیکن مسورن اگر کہیں گے تو پھر اجما کو ختم کر دو گے آپ. کیا کرو گے؟ اجما کو ختم کر دو گے. تو شیور نہیں ہوں کہ مسور پڑھیں گے یا مسورن پڑھیں گے. میں نے بتا دیا جو بھی پڑھیں گے وہ کیوں پڑھیں گے, اس وجہ سے. فاتا فی طریقہ اعلی مکان, تو وہ آیا, وہ پہنچا. فاتا فی طریقہ, وہ اپنے راستے میں پہنچا. عطا مانے پہنچا, آیا پہنچا صحیح ہے. اعلی مکان, وہ پہنچا ایک ایسی جگہ میں, اعلی پہنچا ایک ایسی جگہ میں. شدید الوحلی, اعلی مکان شدید الوحلی, جہاں پر بہت زیادہ گندگی تھی, بہت زیادہ کیچڑ تھی, ٹھیک ہے. شدید الوحلی, اعلی مکان شدید الوحلی, ٹھیک ہے. تو یہ شدیدی, شدیدی یہ کیا بن رہا ہے؟ سر آپ مکان, یہ تنوین کیوں آئے گا؟ سر آپ مکان پہ تنوین کیوں پڑھ رہے ہیں؟ میں صحیح پڑھ رہا ہوں, غلط پڑھ رہا ہوں تو بتائیں عبد الرحمن. سر نکرہ ہے اور صحیح ہے سر. اعلی مکان نکرہ ہے, ایک ایسے کوئی ایسے اور مکان موصوف ہے, موصوف ہے, اور یہ شدید موصوف ہے, یہ اضافت نہیں ہے, یہ اضافت نہیں ہے. یہ مکان, اعلی مکان شدید الوحلی, ٹھیک ہے. ایک ایسی جگہ میں جہاں پر کیچڑ بہت تھی, سخت کیچڑ والی, ٹھیک ہے. اعلی مکان شدید الوحلی, جیسے لقیت رجلا قوی الحافظہ, لقیت رجلا قوی الحافظہ, میں ایک ایسے آدمی سے ملا جو بہت تیز حافظے کا تھا. میں نے ایگزامپل ایسی دی جو آپ سے تھوڑا سا اور ریلیٹ کر پائے, سمجھ رہے ہو آپ؟ تو وہ چیز ہے یہ, سمجھ گئے؟ جی سر. یہ تو ایسے ہی سمجھتا ہے, یہ نکرہ بھی ہے, یہ تو ہم کو پتا ہے, لیکن شدید کے وہ کوئی ریلیٹڈ ہے مکان سے؟ میرا سوال وہی ہے. ہاں بالکل, وہ صفت بن رہا ہے, شدید جو ہے صفت بن رہا ہے مکان کا. شدید الوحل پورا جو مضاف, جب صفت بنے گا تو مکان پہ تو تنوین کیوں آئے گا؟ جی مکان شدید الوحلی ایسے تو ہے. اصل میں اسی پہ غور کر رہا تھا, یہ وہ والی چیز نہیں ہے, یہ مضاف مضاف اس طرح کا نہیں ہے, ٹھیک ہے. سر میرا وہی سوال ہے تو اس لیے بول رہا ہوں. ہاں تھوڑا کنفیوز, مطلب اس طریقے سے ہے, جیسے یہ مضاف مضاف الیہ آپ نے بولا کہ مضاف بن گیا تو پھر تو یہ اس کو تخصیص ہونا ہی چاہیے, بالکل ہونا چاہیے, بالکل صحیح بات ہے, سوال ہے. لیکن یہ مجھے جہاں تک لگتا ہے یہ اس طریقے کا ہے, اعلی مکان, ٹھیک ہے. ہاں سر, یہ تو سمپل کیسے اعلی مکان, یہ تو ہم کو بھی پتا ہے, نہ کرائے تو تنوین آئے گا. لیکن میرا سوال ہے شدید کے وہ مکان سے کوئی ریلیٹڈ ہے یا نہیں, وہی سوال. ہاں بالکل صفت بن رہا ہے اس کی. اصل میں یہ بنتا ہے, جہاں تک میں بالکل شیور نہیں ہوں, میں اس کو دیکھ کے ضرور بتاؤں گا, لیکن جہاں تک ابھی تک میں اس کی تفسیر جو کر سکتا ہوں وہ یہ ہو سکتی ہے کہ مکان اعلی مکان فیہ الوحل الشدید, ٹھیک ہے, الوحل الشدید, ٹھیک ہے. اس طریقے سے اعلی مکان فیہ الوحل الشدید, لیکن چونکہ اس کو حذف کر دی گئی چیزیں اور اس کو شدید الوحل کی ترتیب بنا دی گئی, شدید الوحل کی ترکیب بنا دی گئی. لیکن اصل میں کیا ہو سکتا ہے, یہ اعلی مکان فیہ الوحل الشدید, ٹھیک ہے. بہت زیادہ اس میں کیچڑ تھی, بہت سخت اس میں کیچڑ تھی, لیکن اعلی مکان شدید الوحل اس کو چھوٹا کر کے اس طریقے سے پڑھا جاتا ہے. تھوڑا سا بالکل صحیح بات ہے, یہاں پر ہمیں بہت علم ملے گا اگر ہم اس کی ڈیٹیل میں جائیں گے, کیونکہ کل آپ لوگ کیا کر رہے تھے, اشیاء پہ ڈسکس کر رہے تھے, اور میں نے کچھ بھی نہیں بولا تھا, کر رہے تھے نا ڈسکس کہ یہ اشیاء ہے. یہ تو نو ڈاؤٹ یہ اشیاء ہے, کیونکہ قرآن میں استعمال ہوا ہے.
कैसे हैं? अन अशिया इन तुब्दलकुम तसूकुम। अब्दुर्रहमान हाफिज हो आप? या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तसअलू अन अशिया इन तुब्दलकुम तसुकुम। अशिया इन तुब्दलकुम तसुकुम। नहीं, आप अशियाइन क्यों पढ़ रहे हो? कुरान में अशिया है फिर भी अशियाइन पढ़ रहे हो। नहीं, अशिया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तसअलू अन अशिया इन हाँ, तुब्दलकुम। अन अशिया, तो ये तो अन अशिया गैर मुनसरिफ है, ये क्लियर है, लेकिन क्यों है? अरे हम छोटे छोटे लोग क्या बताएंगे? वो फर्रा, कसाई, सेबवाई, ये लोग लड़ रहे हैं। कोई कह रहा है ये किस वजन पे है, कोई कह रहा है किस वजन पे है। मैंने भेजी थी एक लिंक, देखा होगा, कुछ लोगों ने पढ़ा होगा, समझ रहे हैं? तो बस हमारे लिए इतना काफी है। वो डिटेल में बेचारे बड़े बड़े लोग लड़ रहे हैं, सेबवाई कुछ कह रहे हैं, फर्रा कुछ कह रहे हैं, कसाई कुछ कह रहे हैं, इसमें ये वजह है, ये वजह है। बस हमारे लिए इतना काफी था कि अशिया जो है गैर मुनसरिफ है, समझ रहे हैं? तो कुछ चीजें होती है जहां पे इख्तिलाफ भी होता है, जहां पे अगर डिटेल में जाएं तो नौह की गहराई में हम जा सकते हैं। वैसे अब्दुर्रहमान, अगर आप कुछ बोलना चाहो तो बोलो जरूर, या कोई भी इससे रिलेटेड कुछ बात करना चाहे तो बोले। ये क्या है? अला मकान शदीदुल वहल, क्या ये शदीदुल वहल की तरह मुजाफ होके क्या इसमें तखसीस आई है? या तखसीस आई होगी ना, सिर्फ मारिफा क्यों आया होगा? शदीदुल वहल एक होता है। हाँ, एक्सक्यूज मी सर, हम किस सूरत में ये तनवीन के साथ पढ़ सकते हैं? जैसे आपने पढ़ा अला मकानिन, तो मतलब जो मारी ये हो नकीरा हो, वो और नकरा कोई है, वो इसमें सही कायदा है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो सही है। जी अला मकानिन वो सही है, सर उसमें कोई दिक्कत नहीं। मकानिन मौसूफ पर कोई आमिल नहीं है अला के अलावा जो उसको मारफा हाँ, मतलब। वो तो सही है। जी मेरा मानना ये है कि किस सूरत में हम मतलब तनवीन के साथ पढ़ सकते हैं। जैसे यहाँ पे अला मकानिन हमने पढ़ा, ठीक है, हाँ, तो मतलब कहाँ कहाँ पर हम पढ़ सकते हैं तनवीन के साथ? ओनली तनवीन नसब। आप कहीं भी पढ़ सकते हो, उस पे अलिफ लाम दाखिल ना हो और इसी तरीके से वो गैर मुनसरिफ ना हो, तनवीन पढ़ सकते हो आप, कोई नहीं रोक रहा है आपको, जी सर, शुक्रन शुक्रन, यही मैं है पूछना ना? चाह रहा था जी। हाँ, अलिफ लाम दाखिल ना हो, गैर मुनसरिफ ना हो, आप तनवीन पढ़ सकते हो, खुशी से पढ़ सकते हो। उमरों पे नहीं पढ़ सकते क्योंकि गैर मुनसरिफ है। जैसे ओ मसूरुन पे भी मैंने बताया कि अगर इसमें दो वजह मान लोगे असबाब मना सर्फ में से, तो आप इसको मसूरुन नहीं पढ़ सकते। फिर अगर ये उजमा है, अलम तो है ही, नो डाउट अलम है, नाम है ना, लेकिन अगर उजमा इसको मान लिया कि अजमी लफ्ज है, अजमी वर्ड है, तो फिर आपको इसको मसूरुन नहीं पढ़ सकते। जैसे नीचे की मिसाल में शत्रबतु है ना, तो इस शत्रबतुन नहीं पढ़ सकते, पढ़ा दो लोगों ने, शत्रबतुन पढ़ा दो लोगों ने, तो इसको शत्रबतुन नहीं पढ़ सकते। क्यों नहीं पढ़ सकते, जरा बताना मुझे। वही सर गैर मुनसरिफ। गैर मुनसरिफ है क्यों, मैं वो पूछना चाह रहा हूँ, गैर मुनसरिफ है तो क्यों? अलम और ये तानिस। अलम है और एक सत्तानिस। ठीक, बाकी मुझे पता नहीं ये किन्होंने सवाल उठाया था, बहुत अच्छा सवाल है, ठीक है, बिल्कुल। यहाँ सर से मेरा मुझे वो, हाँ सर, अगर वो कि तरकीब की हालत में ले जाए तो वो अला हाँ, मकानी शदीदिल यहाँ वहल से ये कैसे आएगा? यहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मैं कल इंशाल्लाह इस पे हम डिटेल में गुफ्तगू करेंगे, ठीक है? फिर उसके बाद आगे चलें, ठीक है? खालिद बोल रहा था सर। खालिद, ठीक है, खालिद बिन सैफ शायद आपका नाम है। वमाअहू, और उसके साथ है अजलतुन। यहाँ कुछ बच्चों ने गोल गोल कर दिया, क्या कर दिया? गोल गोल कर दिया, क्योंकि समझ में नहीं आ रहा था। वमाअहू अजलतुन, और उसके साथ एक गाड़ी है, उसके साथ एक गाड़ी है जिसको वो खींच रहा है। अजलतुन यजुर्रुहा, जिसको वो खींच रहा है। कौन खींच रहा है? सौराने। कुछ भाई साहबों ने इसको सौरानुन पढ़ दिया। अरे ये तस्निया है सौर की। शुरू के दो बंदों ने बहुत अच्छा पढ़ा, अहमद ने अच्छा पढ़ा, सना ने अच्छा पढ़ा, फिर बाद में जाके बुशरा ने अच्छा पढ़ा, ठीक है, और बीच में शायद एक दो ने अच्छा पढ़ा, ठीक है। तो सौरानुन पढ़ा कुछ लोगों ने। अरे भाई साहब, ये तस्निया है और ये सौराने हैं। और सच में ये ऐसी गलती है कि एक आध दो बार मैंने भी की है ये वाली गलती, कि समझ में नहीं आ रहा है सौरानुन है ये। जैसे फीरानुन भी तो होता है ना, एक चीज फीरानुन भी होता है, फीरान माने चूहों की जमा, फीरानो होता है, लेकिन ये सौरानो है, सौरानो। तो सौरानो जो है ये आपका तस्निया है, जिसकी वजह से इसको सौराने पढ़ेंगे। यजुर्रुहा सौराने, सौरुन की तस्निया सौराने, ठीक है। यजुर्रुहा सौराने, युदआ, जिनमें से अहदुहुमा, उनमें से एक को बुलाया जाता है, शत्रबतो। अच्छा, मेरा एक सवाल ऊपर से था, ये मसूरो किस हालत में है? हालत में है, कौन सी हालत में है और क्यों है? मसूरो किस हालत में है और क्यों है? सर हालत रफ़ई में। क्यों है? फाइल फिर से मफूल पूरी नाइब फाइल सर। नाइफ फाइल, ठीक है।
नायब फाइल बन रहा है। चलिए यहीं तक हम खत्म करते हैं, 2-3 चीजें जो भी सीखी हैं। बाकी मकान शदीदुल वहल, सच में मुझे भी इसका आंसर पता नहीं है, मैं इसको ढूंढूंगा और देखने की कोशिश करूंगा इंशाल्लाह। बाकी जो कल हमने देखा मतलब था इज्ता, सर, हाँ मतलब इहताज, क्या मतलब इसमें कौन सी चीज क्लियर नहीं हुई सर इसमें? क्लियर ये चीज नहीं है, मकानिन है नकरा, हाँ मकानिन सर। है नकरा, और शदीदुल वहल, ये वहल अलिफ लाम की तरफ मुजाफ हो रहा है, फिर इसमें शदीद क्या ये खास नहीं हो गया होगा? तो ये मौसूफ सिफत कैसे बन गया फिर? बताएं, आप बताएं। शदीद मुजाफ मुजाफ शदीद मुजाफ वहल मुजाफ इलैह मुजाफ मुजाफ इलैह मिलकर सिफत हो गया ना। हाँ तो मकानिन सिफत हो गया, मौसूफ। तो ये मारिफा लग रहा है, तो मकानिन नकरा है, ये नकरा और मारिफा कैसे सिफत हो गया? मौसूफ सिफत कैसे बन गई? सर वो भी तो नहीं समझ आ रहा है। मतलब ऐसा हो सकता था, अला मकानिन फीहे वहलुन शदीदुन, ऐसा होना। हाँ ये बात मैंने कही थी अभी, फीहे वहलुन शदीदुन उस तरीके का, लेकिन देखेंगे ये ऐसा बहुत यूज होता है, असल में होता बहुत यूज है। अभी मैंने मिसाल दी रई तो रजुलन कवी अल हाफिजा, ठीक है, और कवी जाकिरा, ऐसे करके कुछ बहुत यूज होता है। तो क्या है ये, थोड़ा देख लेंगे डिटेल, आप लोग भी देख लेना, अच्छा रहेगा हम सबके लिए, कुछ नॉलेज हो जाएगी, सर है ना? मेरा अच्छा एक नहीं थोड़ा रहेगा सा क्या? सर मेरा एक थोड़ा सा कंफ्यूज था, वो युक़ालु लहा मसूर जीतु, वो वाला। तो वो बाब इफ़ाल से जब आता है, जैसे अकाला युक़ालु, युक़ालु जब आता है वो नाइब फाइल से सूरत में होता है, फाइल सर ना। हाँ हाँ युफ़अलु आता है, तो युफ़अलु ही है ये असल क्या है, युक़वलु, जिसको पढ़ा गया युक़ालु, यस सर, बाब ठीक है। इफ़ाल से तो अकाला युक़ालु और नाइब फाइल की सूरत में मसूर वो आता है। जी ये हाँ सर, ये अकाला युक़ालु नहीं है, ये काला काला यकूलो से, यक़ूलु है। काला यकूलु है और उससे युक़वलु है, फिर युक़ालु पढ़ा गया, अच्छा ठीक ठीक है। है सर, हाँ हाँ ठीक है। हाँ, ये बाब वाव फाल को से हज़फ नहीं है। कर, हाँ ठीक है, थैंक यू सर। ठीक, और कोई बात? सर जी आपने जो आज स्टेटस लगाए थे, तो वो ज़र्फ कैसे होता है उसको थोड़ा समझाइए। अरे मैं अभी उस तक नहीं पहुंच पाया हूँ, ठीक है, पहुंचूंगा तो बता दूंगा। बस मुझे लग रहा है कि वो चला दिया है, काम चला दिया है, हालांकि मील वगैरह ये तमीज ही होना चाहिए मोस्ट प्रोबेबली, ये लेकिन सर ज़र्फ है कैसे? सर, वो मिसाल होती है ना ज़र्फ की, तहता कुद्दामा, उसी में मतलब मेल भी है। कमियत अच्छा बता रहे हैं कि क्वांटिटी बता रहे हैं कितना चला। हाँ तो वो तो तमीज में ही आता है ना। वो तो तमीज में आता है, वो कहाँ से ज़र्फ में आता है? चलो मैं देख के बताऊंगा, ठीक है, मे भी इख्तिलाफ वगैरह हो, न हो, बड़ी इख्तिलाफ वाली हाँ सर चीज। हमें लगता है सिर्फ ये फिक़ह इख्तिलाफ वाली चीज है, ऐसा नहीं है। ये न हो, कोई ऐसा इल्म बचा ही नहीं है जहाँ पे इख्तिलाफ नहीं होता। कोई भी इल्म पढ़ लो जाके, ठीक है, कोई भी इल्म जाके पढ़ लो, तो फिर भी मैं देखूंगा इंशाल्लाह, ठीक है। मे भी हो सकता है कि कोई डिफिकल्ट हो या मतलब काफी जिसमें इख्तिलाफ हो, उसी तरह की मिसाल उन्होंने उठा के एग्जाम में दे दी हो, जामे वालों ने एग्जाम में दी थी। तो देखेंगे इंशाल्लाह, और मैं डिस्कस करूंगा जिस दिन मुझे पता चलेगा, मैं कर लूंगा डिस्कस, ठीक है, चाहे किसी वीडियो में कर लूंगा, यहाँ पे कर लूंगा। छोड़ें, काफी लंबा हो जाता है, ठीक है। बाकी प्लीज यार सब आओ, बोलो, आपकी वजह से कुछ टाइम आप लोग खा जाते हो जो बोलते नहीं, आप खा जाते हो 5-10 मिनट आप लोग खा जाते हो, ठीक है। तो शुक्रन जजीला, जज़ाकुमुल्लाह खैर, व हसन जज़ा, बारकल्लाहु फीकुम।